बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तो रहमान ख़ान और आपको AR ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आपको पता है हम रूटीन में आम तौर पर उन मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू करते हैं जो पॉलिटिकल टॉपिक्स हैं, जो सोसाइटी के अंदर ईवल चीज़ें हो रही हैं, उनको हम एक्सपोज़ करने की कोशिश करते हैं। हम इश्यूज़ की बात करते हैं, मसाइल की बात करते हैं और हमेशा नेगेटिव चीज़ों को एक्सपोज़ करते हैं। मगर आज मैंने सोचा है कि आज आपके साथ पॉजिटिव स्टोरी के साथ इस वीलॉग का आगाज़ करूँ। रमज़ान का महीना है, बड़ा बाबरकत महीना है और जहाँ पर बहुत कुछ सोसाइटी में नेगेटिव हो रहा है, मायूसी फैला रहा है, अफसोस पैदा कर रहा है, तकलीफ़ पैदा कर रहा है, वहीं पे बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी सोसाइटी के अंदर हो रही हैं। इस वक्त मैं एक अवामी अफ्तार के मकाम पर मौजूद हूँ। यहाँ पर एक बड़ी तादाद लोगों की मौजूद है। एक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है अल्लाह वाले, और ये जो अल्लाह वाले ट्रस्ट है, इनके ज़ेरे तमाम ये एक अवामी इज्तिमा हो रहा है अफ्तारी का, जो आप मेरे पीछे बैकग्राउंड के अंदर अकब में देख सकते हैं। तो ये जो रमज़ान की स्पिरिट्स हैं, रमज़ान का जो मैसेज है, रमज़ान का जो पैगाम है, बुनियादी तौर पर वो तकसीम करने का अमल है, बांटने का अमल है और लोगों की का जो भूख मिटाने का जो सिलसिला है और जो पैगाम है, ये बड़ा एक पॉजिटिव इक़दाम है और इसके अंदर सोसाइटी बहुत अच्छे तरीके से कंट्रीब्यूट कर रही है। बट इंटरेस्टिंग सिनेरियो यहाँ पे ये है कि एक तरफ रमज़ान के अंदर हम सुनते हैं, देखते हैं बाकायदा तौर पर प्रैक्टिकली कि अमूमी तौर पर कीमतें बढ़ जाती हैं, मुनाफाखोरी होती है और लोगों को लूटा जाता है। ये भी एक बड़ी बदकिस्मती है, सोसाइटी के अंदर एक्सप्लॉइट किया जाता है। लेकिन सॉरी इस किस्म की जो एक्टिविटीज़ हैं, ये सोसाइटी के अंदर बहुत पॉजिटिव स्पिरिट्स को कायम करती हैं और यहाँ पर एक बड़ी तादाद इस ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेरे एहतमाम यहाँ पे वॉलंटियर्स की मौजूद है और तकरीबन मुझे बताया गया है मुंतज़मीन की जानिब से कि तकरीबन यहाँ पर 2500 से 2700 के करीब लोग हैं जो अफ्तार करेंगे और इस साल ये ऑर्गेनाइजेशन अल्लाह वाले ट्रस्ट तकरीबन 10 लाख लोगों का रोज़ा अफ्तार करवाएगी। तो मैं अब आपको थोड़ा सा इसका जो आई व्यू है वो थोड़ा सा आपके साथ दिखाना भी चाहता हूँ, शेयर भी करना चाहता हूँ। भाई शरबत की तकसीम का आगाज़ करते हैं प्लीज़, शरबत की तकसीम का आगाज़ करते हैं। यहाँ पर स्टूडेंट्स की भी एक बड़ी तादाद यहाँ पे मौजूद है और इसके साथ साथ जो ज़्यादा इंटरेस्टिंग एलिमेंट है वो यहाँ पर ये है कि यहाँ पे कुछ गेस्ट भी आए हुए हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो मुस्तकबिल के ब्यूरोक्रेट्स हैं, पॉलिटिशियंस हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं और आप ये देख सकते हैं कि पीछे फूड इस तरीके से यहाँ पे पैक शुदा फूड जो है वो लोगों को दिया जा रहा है। अब ये रमज़ान के महीने के अंदर ये बड़ी एक पॉजिटिव एक्टिविटी है और हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जो पाकिस्तान के अंदर जो चैरिटी का काम है, जो वेलफेयर का काम है, वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से हो रहा है। और जो सबसे ख़ास बात मुझे यहाँ पर आकर लगी है वो बुनियादी तौर पर नज़्म व ज़ब्त है। ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म के अंदर बड़े इज़्ज़तदाराना तरीके से, एक बड़े रिस्पेक्टफुल तरीके से यहाँ पे लोगों को ये फूड डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। तो पाकिस्तान के अंदर आप ये जानते हैं कि खुराक इस टाइम बहुत महंगी है, महंगाई का दौर है और 44% पाकिस्तान के जो बच्चे हैं वो मैल न्यूट्रिशन का शिकार हैं। 6 करोड़ से ज़ायद पाकिस्तान की आबादी जो है वो ख़तर गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रही है। तो इस किस्म के जो दस्तरखान है ये बहुत सारे लोगों की भूख मिटाने के लिए और ख़िदमत के लिए, इंसानियत की और ह्यूमैनिटी के लिए बहुत मैटर करते हैं। तो यहाँ पर जब मैंने ज़मीन से बात की तो मुझे पता लगा कि यहाँ पे लोगों को इस रमज़ान के दौरान एक दिन चावल दिए जाते हैं और एक दिन सालन दिया जाता है और इसके साथ साथ एक जूस की बोतल दी जाती है, पीने के लिए पानी दिया जाता है। मगर इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। पाकिस्तान के अंदर ऐसी सैकड़ों ऑर्गेनाइजेशंस, मदारिस काम कर रहे हैं, NGOs काम कर रही हैं जो इस रमज़ान के महीने में इस किस्म की एक्टिविटीज़ का एहतमाम करती हैं। तो बेसिकली ये एक्टिविटी एक बड़ी एक पॉजिटिव एक्टिविटी है और इसमें जो ज़्यादा ख़ास बात मुझे दिखाई देती है वो स्टूडेंट्स की एक बड़ी इन्वॉल्वमेंट है, एक बड़ी तादाद है। अब आप देख सकते हैं जैसा मेरे पीछे आप देख रहे हैं कि इस किस्म के जो ट्रक्स हैं
فوڈ کے، اور ان ٹرکس کے اوپر کچھ چیزیں وغیرہ تحریر ہوئی ہوئی ہیں باقاعدہ طور پہ، بڑا خوبصورت طریقے سے کارڈ کیا ہوا ہے. اور یہ اگر آپ میرے پیچھے عقب میں دیکھ سکیں تو یہاں پر لوگوں نے جیکٹس پہنی ہوئی ہیں، والنٹیئرز نے، اور والنٹیئرز کی ایک بڑی تعداد باقاعدہ طور پر یہاں پر موجود ہے. تو یہ بھی ایک بڑا ایک خاص قسم کا اب ایک آرگنائزڈ فارم کے اندر چیزیں یہاں پہ اب ڈیولپ ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ اب جو این جی اوز ہیں وہ بھی اس چیز کو بڑے پراپر طریقے سے، بڑے مثبت انداز سے یہ ساری چیزیں کرتی ہیں. لیکن یہاں پر ایک چیز میں آپ کو ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کسی ایک این جی او، کسی ایک سرکل، کسی ایک آرگنائزیشن کے پرسپیکٹو سے یہ سب کچھ نہیں ہو رہا، بلکہ اس میں ملٹیپل قسم کی آرگنائزیشنز یہاں پر کام کر رہی ہیں. اور یہ جو تقسیم کرنے کا عمل ہے، بانٹنے کا عمل ہے، یہ بڑا ایک پازیٹیو اقدام ہے. اور سوسائٹی کے اندر جو چیریٹی ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اور یہ جو سال 2025 ہے یہ بڑا ایک مشکل سال ہے، اور پچھلا سال بھی بڑا ایک مشکل سال تھا، کیونکہ جو اس وقت غزہ کی صورتحال ہے مسلمانوں کے لیے وہ بھی ایک بڑا ایک ڈسٹربنگ ایلیمنٹ تھا. ایک طرف ایسے علاقے ہیں جہاں پہ خوراک و بھوک کا قحط ہے، اور دوسری طرف ہمارے جیسے ملک ہیں جن کو اللہ نے بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں، مگر بیڈ لک ہماری یہ ہے کہ یہاں پہ کرپشن کی وجہ سے، بیڈ گورننس کی وجہ سے پاکستان جیسے ملکوں میں غربت میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے. تو جہاں پہ غربت میں اضافہ ہو رہا ہے وہیں اس قسم کی جو آرگنائزیشنز ہیں وہ باقاعدہ طور پر لوگوں کو خوراک مہیا کر رہی ہیں، ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. تو اسٹل یہاں پر تھوڑا سا اور آئی ویو لیتے ہیں، بیسیکلی پریکٹیکلی آپ کو دکھاتے ہیں یہاں پہ. تو یہ اس قسم کی جو پیکنگ آپ کو یہاں پہ دکھائی دے رہی ہوگی، یعنی کہ اگر ہم فوڈ کو تھوڑا سا دکھا سکیں باقاعدہ طور پر کہ یہ بڑے ایک آرگنائز طریقے سے، مجھے سب سے اچھی چیز یہ لگی کہ عمومی طور پر جب بھی آپ کبھی پبلک پلیس کے اوپر، پبلک مقامات پہ جاتے ہیں تو آپ کو ایک بھگدڑ نظر آتی ہے، ایک بھیڑ نظر آتی ہے، لیکن اسٹل آپ کو یہاں پر کسی بھی قسم کی کوئی ایسی بھگدڑ کو بھیڑ نظر نہیں آئے گی. بڑے ایک رسپیکٹفل طریقے سے، بڑے ایک آرگنائز طریقے سے آپ کو لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے دکھائی دیں گے، اور کسی بھی قسم کی کوئی ایسی چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی. لیکن ایک چیز جو زیادہ میٹر کر رہی ہے وہ یہاں پر ایک پازیٹیو طریقہ کار سے اور ایک صفائی کے لحاظ سے ایک خاص قسم کا ایک ماحول آپ کو یہاں پہ دکھائی دیتا ہے. لیکن مجھے ایک چیز کی اور بہت خوشی ہے کہ جو سوسائٹی کے جو بڑے پڑھے لکھے طبقات ہیں، جو بڑے والنٹیئرز ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں، وہ اس قسم کے کاموں میں بڑا بھرپور حصہ لے رہے ہیں. میں نے یہاں پہ لوگوں کو پانی کی بوتلیں بھرتے ہوئے دیکھا، یہاں پہ پیکنگ کرتے ہوئے دیکھا، یہاں پہ لوگوں کو فوڈ کو ڈسٹریبیوٹ کرتے ہوئے دیکھا. تو یہ جو والنٹیئرزم ہے یہ ایک ویسٹ کے اندر تو اس کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، لیکن ہمارے ہاں بھی اب جو ٹرینڈ ہے یوتھ میں، اسپیشلی نوجوانوں میں، وہ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہر انسان کو اپنی کیپیسٹی میں رہ کر کام کرنا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ مالی طور پہ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں سوسائٹی میں اس قسم کے کاموں میں تو آپ کو کرنا چاہیے. آپ رضاکارانہ طور پر وقت دے سکتے ہیں اور اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں تو وہ کام آپ کر سکتے ہیں. لیکن یہ آپ ایک دفعہ دوبارہ اس کو دیکھیے، ابھی افطاری کا ٹائم ہونے والا ہے اور یہ افطاری سے پہلے کے مناظر ہیں. اب سے چند منٹ کے بعد روزہ افطار کیا جائے گا، لیکن اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہ یہاں پر اتنا زبردست آرگنائز سسٹم کے اندر یہ سارے کا سارا یہ کام ہوا ہوا ہے. میں پرووائڈ کر رہا ہوں، صرف دور سے آپ کو یہ ویو کروا رہا ہوں. میں اس کے درمیان میں بھی جا سکتا ہوں اس کراؤڈ کے، لیکن میں خواہش میری یہی ہے کہ جو عزت نفس ہے، جو رسپیکٹ ہے، جو لوگ یہاں پر آئے ہیں انہوں نے بھی ان والنٹیئرز کو ثواب کمانے کا اور اس آرگنائزیشن کو ثواب جمع کرنے کا ایک موقع عطا کیا. تو اٹس اے ویری پازیٹیو ایکٹیویٹی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. میرے یوٹیوب چینل AR خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.